तो खरूज की किताब उसका 31वां बाप और गालबन उसकी हम 17वीं से 18वीं आयत का मुताला करें तो हमें वहाँ पे ये बेशुमार और उम्दा अंदाज में बयान करता है। और 18वीं आयत देखें तो कहा लगा, और जब खुदावंद कोहे सीना पर मूसा से कलाम करके फारिग हुआ तो उसे शहादत की 2 लोहें दी, फिर पत्थर की वो लोहे जो खुदा की उंगली से लिखी गई थी, यानी लिखी भी खुदा ने वो कलम, और वो लोहे वो तहती भी जिन मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामीन, तलबा तालिबात, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपके लिए मैं दुआ गो कि खुदा कदूस की पाकज़ात आपको अपनी पनाह और हिफाजत में रखे, सलामती अता करें, आपको आपकी इल्मी सरगर्मी में हमेशा कामयाबी से हमकनार भी करे। इंसान के लिए अक्ल और दानाई जब उसका मस्बत अंदाज में इस्तेमाल किया जाता है तो कुदरत की जो रहमत है, उसकी जो नेमतें हैं, वो इंसान के लिए रहमत अब्र रहमत का दर्जा लिए उसकी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाती हैं। इसी एतबार से हम इल्म, हिकमत और दानाई की उन बातों को देखें जो लफ्ज़ों की तासीर के रूप में इंसान के बातन में असर अंदाज होकर इस चीज़ का अमली मुजस्मा वो सामने पेश करती हैं। हमारा आज का मौजू इकबाल और बाइबल, हम उसके बालिद जबरील में मौजूद अशार पर बात करेंगे और देखेंगे इकबाल की इस कलम निगारी के पस मंज़र में हमें वो तासीर, उसका जो उनसर है वो मस्बत अंदाज में अक्स वो कैसे मिलता है और उसने किस तरह खुदा की उस कुदरत और जलवागरी को अपने मुकामी कल्चर, ज़बान और अदब में हमारे सामने पेश करके दिया है। इकबाल का एक ही शेर हमारे आज के मौजू पर मबनी बात है जो कलाम खुदा की अक्कासी पुराने और नए अहदनामे की रोशनी में हम उन चीज़ों को दर्जा बदर्जा और तरतीब के साथ देखने की कोशिश करेंगे। जब इकबाल का बड़ा ही मशहूर और मारूफ शेर लोह बितू कलम बितू, लोह बितू कलम बितू तेरा वजूद अल किताब, गुंबद आबगीना रंग तेरे मुहीत में हुबाब। इस शेर के अल्फाज की तासीर का मुताला आज करने की ज़रूरत है। ये कई दफ़ा मैंने और आपने सुना भी है, कई दफ़ा हमने इसको पढ़ा भी है, कई दफ़ा इसको अपने हाथ से लिखा भी है, लेकिन उसकी तासीर से शायद नावाकिफ़ होने की वजह से हमारे वो चीज़ वो असर व तासीर के रूप में नहीं मिल सकी है। इसी एतबार से हम इसके अल्फाज पे देखें तो ये खुदा की हम्दो सना पर मबनी बात है। यानी इकबाल के इस शेर का मुताला करें तो ये खुदा की उन नेमतों का, बरकतों का, उसकी हम्दो सना को अपने अंदाज में बयान करता है जो वो अपने बातन में असर व तासीर के रूप में देखता है, परखता है और वह दूसरों पर उसके राज अयां करता है। हम्दो सना के मुतालिक देखें तो कलाम में इकबाल खुदा की तारीफ़, उसकी मदा सराई के रूप में ये शेर हमें मिलता है। यानी हमदे खुदाबंदी की इस नेमत का, इस तज़किरा का हम देखें तो लोह से मुराद तहती कहा जाता है, कलम से मुराद जिससे लिखा जाता है। कलम और दवात हमने बचपन में टाट पे बैठ के पढ़ी, उसकी तासीर अपनी मिसाल आप नज़र आती है। वो देखें यानी वो तहती या किताब जो लिखेगी और पूरी कायनात पे वाज़ह होगी, यानी वो कलाम मुक़द्दस खुदा की किताब वो हमारे सामने मौजूद है। यानी आप बगीना रंग शीशे जैसा साफ और शफाफ, यानी वो बात जिसमें किसी किस्म का शक, शुबा या वहम की बात मौजूद ना, बल्कि स्ट्राइट फॉरवर्ड बराह रास्त वो साफ और शफाफ बता रही है कि इसमें ये बात कहेगी मुराद कलाम खुदा है। मुहीत अहाता किए हुए है, पूरी कायनात की इन चीज़ों को देखें तो कलाम खुदा उसका अहाता किए हुए है। कलाम खुदा एक एक चीज़ को, उसके एक एक असर और तासीर को, खुदा की कुदरत और जलवागरी को वो अयां करके बताते हैं कि यही वो चीज़ है, यही वो अंदाज़ है, यही वो रूप है। अब यहाँ पे लफ्ज़ आया तहती का, लोह का तज़किरा आया। अब यहाँ पे देखें तो पुराने अहदनामे में जाए तो हमें बज़रिया हज़रत मूसा की मार्फत हमें 10 अहकाम की तहतियाँ मिलती हैं जो उसने, इकबाल ने उस असर व तासीर को, उस राज को जाना जो कोहे सीना पर खुदाबंदे करीम ने उनको अता की ताकि लोगों को जाके बताया जा सके। पुराने अहदनामे में बात करें तो इन तहतियों का तज़किरा, इस लोह का जो तज़किरा जिस पे 10 अहकाम मौजूद है, तो खरूज की किताब
اس کا 31واں باپ اور غالباً اس کی ہم 17ویں سے 18ویں آیت کا مطالعہ کریں تو ہمیں وہاں پہ یہ بے شمار اور عمدہ انداز میں بیان کرتا ہے۔ اور 18ویں آیت دیکھیں تو کہا لگا، اور جب خداوند کوہ سینا پر موسیٰ سے کلام کر کے فارغ ہوا تو اسے شہادت کی 2 لوہیں دیں، پھر پتھر کی وہ لوہیں جو خدا کی انگلی سے لکھی گئی تھی، یعنی لکھی بھی خدا نے وہ قلم، اور وہ لوہیں وہ تہتی بھی جن پر خداوند کریم نے وہ احکام جو بذریعہ حضرت موسیٰ ہم تک پہنچے ہیں، ان کے جناب موسیٰ کی معرفت یہ ہمیں ملا۔ اقبال نے اس لوح کی لفظ کی کہ تاثیر کو، اثر کو، اس کے عنصر کو جو روحانی طور پر انسان کے باطن میں تاثیر دکھاتا ہے، اقبال نے اس کو کیا کیا، بیان کیا کہ تیرا وجود الکتاب، اے خدا تو پوری کائنات پہ محیط ہے، تو لہذا یہ کتاب کے روپ میں یہ جو کتابی شکل ہمارے پاس آئی ہے، یہ تیرا وجود ہے، تیرے ہاتھ سے لکھی وہ بات ہے جو ہمیں جا بجا ہر لمحہ ایک ایک سیکنڈ میں ہماری رہنمائی اور حفاظت کرتی ہے۔ یہ خدا کی حمد و ثنا، یعنی تو اپنے پروردگار کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے، یہ خدا کی ایک بہت بڑی نعمت ہمارے سامنے آتی ہے۔ یعنی خروج کی کتاب اس کا 3 باب مطالعہ کریں تو جلتی جھاڑی والا واقعہ بھی کہ خدا کا وجود وہ جلتی جھاڑی میں بول کر حضرت موسیٰ سے ہم کلام ہو کے دکھا رہا ہے کہ اے موسیٰ جوتی اتار، کیونکہ یہ جگہ جہاں تو کھڑا ہے یہ پاک ہے۔ یعنی اس کا وجود پوری کائنات پہ ہمیں کتاب کے روپ میں، قلم کے روپ میں، اس جلتی جھاڑی کے روپ میں، اس جگہ کی پاکیزگی کے روپ میں، مطلب ایک ایک انگ میں، ایک ایک رنگ میں اس کا وجود، اس کی حضوری اور اس کی موجودگی ملتی ہے۔ یہی اقبال وہ میں بیان کر کے بتاتے ہیں۔ پھر مزید بات کریں نئے عہد نامے میں آ جائیں، اب یہاں تو ہمیں کتاب کے روپ میں ملا، ہمیں آواز کے روپ میں ملا، جلتی جھاڑی کے روپ میں ملا، لیکن نئے عہد نامے میں وہ بذات خود کتاب بن کر جو کتاب تھی وہ وجود لے کر آ گئی، اور وہ مقدسہ مریم جس کو جنم دیا تھا، یعنی وہ چیز ہمارے سامنے آتی ہے۔ یعنی اس کا سیاق و سباق اب دیکھ لیں، اب یہ سباق ہمارے سامنے آ جائے گا کہ اس واقعے کا جو لوح بھی تو ہے، قلم بھی تو ہے، تیرا وجود الکتاب ہے، اس کا سیاق و سباق ہمیں سمجھ آ گیا کہ اس سے پہلے وہ آواز کے روپ میں، اس کے جلتی جھاڑی کے روپ میں، اس سے قبل وہ براہ راست لوح کی تہتیوں کی صورت میں، اور ان لفظوں کی صورت میں کیا ہمیں خدا اپنا آپ دکھاتا ہے، اپنا جلوہ ظاہر کرتا ہے۔ دوسری بات اس کے سیاق و سباق کی روشنی میں نئے عہد نامے میں آ جائیں تو ہمیں کیا ملتا ہے مقدسہ مریم پہ، کہ وہ جو لفظ ہے روح خدا تجھ پر سایہ کرے گا، جس کو روح اللہ کا لقب دیا گیا۔ عیسیٰ ابن مریم کا نام ملا تھا یسوع المسیح، جس کی زبان سے، جس کے چلنے سے معجزے ہی معجزے ہوتے چلے جاتے ہیں۔ تو اسی اعتبار سے دیکھیں تو مقدسہ مریم کے پاس فرشتے کا نام وہ سلام، وہ الوجود دیکھے کہ مقدسہ مریم کے باطن میں وہ کلمہ آیا جو پہلے ہاتھ سے لکھا گیا تھا، پھر وہ بولنے کے وقت روح خدا کے روپ میں اس باطن میں اس نے جنم لیا تھا، اس جنم لے کر ملاقات الاثبات پہ ثابت کر دیا کہ اس نے جیسے آواز سنی تو بچہ ماں کے باطن میں اچھل پڑا۔ یہ وہ معجزات مسیح اور معجزات الکتاب ہیں۔ اب الکتاب یہاں سے وہ واقعہ شروع ہوتا ہے جو آگے معجزات کی ترتیب ہمیں زندگی کے ہر لمحے میں چلتی ہے، اور ایک ایک معجزے کا تذکرہ کریں، وہ ایک سے بڑھ کر ایک، وہ قبروں سے مردے زندہ کرنے کے اعتبار سے، کوڑیوں کو شفا دینے کے اعتبار سے ہیں، گناہ معاف کرنے کے اعتبار سے ہیں، نابینے کو آنکھیں دینے کے اعتبار سے، گونگے کو بولنے کے اعتبار سے، کوئی بھی رنگ دیکھے، کوئی بھی اعتبار دیکھیں تو ہمیں یہ سارے معجزات کیا ہے، وہ گنبد آبگینہ رنگ تیرے محیط میں حباب، کہ یہ ساری سراپا نگاری اے خدا، یہ کتابی رنگ تیرا وجود لے کر یہ دنیا میں آ گیا تھا، جسے روح اللہ کا نام دے دیا گیا تھا اور زندہ آسمان پر بھی اٹھا لیا گیا۔ یہ عیسیٰ ابن مریم وہ الوجود نئے عہد نامے میں مقدسہ مریم الکتاب کا روپ لیے ہمارے سامنے موجود ہے۔ پھر اس کتابچے کو دیکھیں جو صلیب پر لکھا گیا تھا، جو لکھا سو لکھا، بادشاہی کا اقرار اس بادشاہ نے کیا کہ یہ کتابچہ میں دے رہا ہوں، میں لکھ رہا ہوں، مجھے یہ خدا کی طرف سے ملا ہے کہ اس کی تصدیق کر کہ یہ وہ الکتاب ہے، یہی وہ مجسمہ جو کلمہ تھا مجسم ہو کر ہمارے سامنے آیا تھا۔ پھر ان چیزوں کو دیکھیں، ان انداز کو دیکھیں، عبرانی، لاطینی اور یونانی، ان تینوں زبانوں میں اقرار کیا گیا، مطلب سرکاری طور پر بھی، شرعی طور پر بھی اور مقامی طور پر بھی، تینوں انداز میں بتایا گیا کہ لوح بھی تو ہے، قلم بھی تو ہے، تیرا وجود الکتاب ہے، اور گنبد آبگینہ رنگ
तेरे मुहित में हुबाब। इकबाल की ये असर पजीरी इन अल्फाज की रोशनी में उसने वो समझी और समझकर आज हमें बताने की कोशिश किया है कि इकबाल पर उस बाइबल का किताब खुदा का असर वो अपने बातन में महसूस करता है और वो दूसरों पर अया करने की कोशिश करता है। हमारा आज का ये था मुख्तसर तौर पे मौजू इकबाल और बाइबल, जो लोह कलम वजूद और किताब के रूप में, जो पहले सिर्फ जलती जाड़ी में आवाज़ के रूप में था, कोहे सीना पर तख्तियों के रूप में था और लिखे हुए लफ्ज़ों की सूरत में था, तो नए अहदनामे में बज़ाते खुद वो कलमा मुजस्सम होकर जिस्म लेकर हमारे सामने आ गया कि पहले वो मंजर यहाँ पे नहीं था, सिर्फ सुनने और दिखने की हद तक वो बिल्कुल महदूद था, लेकिन खुदा ने अपने जलवागरी में एक मुख्तलिफ रंग देकर अपना आप ज़हूर किया कि जिसने मुझे देखा है उसने मेरी भेजने वाले को देखा है, तो जिंदा वो आसमान पर भी उठाया गया। ये अल किताब नए अहदनामे में मुकस्सा मरियम की शख्सियत हमारे सामने आती है। हमारा ये था आज का मुख्तसर तौर पे मौजू, जो हमने इकबाल और बाइबल के रूप में जाना और पहचाना है। आपकी कोई राय हो, आपका कोई सवाल तो ज़रूर कीजिएगा। आप सबका बहुत शुक्रिया।